जी, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। गुज़िश्ता बरस नवंबर में ईरान के जौहरी साइंसदान मोहसिन फ़खरीज़ादा साहब को ईरान के अंदर असैसिनेट कर दिया गया था। उनकी टारगेट किलिंग हुई थी। अब इस हवाले से एक जूइश न्यूज़पेपर ने मज़ीद तफ़सीलात जारी की हैं। मोसाद जो इसराइल की खुफिया एजेंसी है, उसके एजेंट्स के साथ बात हुई है इस न्यूज़पेपर के एक सहाफ़ी की, और उन्होंने मज़ीद तफ़सीलात बताई हैं कि इस साइंटिस्ट को, मोहसिन फ़खरीज़ादा को किस तरह टारगेट किया गया, कितने लोग इसमें मुलविस थे, किस तरह असला ईरान पहुंचाया गया। ये तमाम तर तफसीलात आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। इस हवाले से जी कहा गया है कि 20 बंदों की टीम थी मोसाद की, जो इसराइल की खुफिया एजेंसी है, जो काम कर रहे थे मोहसिन फ़खरीज़ादा साहब की टारगेट किलिंग के हवाले से। कुछ लोग उसमें उनकी मॉनिटरिंग वगैरह कर रहे थे, खुफिया निगरानी कर रहे थे, और कुछ लोगों ने वो बंदूक जिसके जरिए उनको मारा गया, ये आपको याद होगा कि ईरान ने कहा था कि कोई सैटेलाइट बंदूक इसमें यूज हुई है, ऐसी बंदूक जिसको सैटेलाइट के जरिए कंट्रोल किया जाता है, उसके जरिए मोहसिन फ़खरीज़ादा साहब की टारगेट किलिंग हुई है। अब इस हवाले से जिस तरह मैंने आपको पहले भी बताया कि तफसीलात सामने आई हैं, वो जो बंदूक है जिससे मोहसिन फ़खरीज़ादा साहब की टारगेट किलिंग हुई, उसको हिस्सों में पार्ट्स के अंदर स्मगल किया गया ईरान के अंदर, क्योंकि एक तो वो बहुत भारी थी, और दूसरा ये था कि अगर एक टाइम पे उसको लेके जाया जाता तो वो फिर पकड़ी जा सकती थी। इस वजह से छोटे छोटे पार्ट्स में उसको तोड़ के, छोटे छोटे हिस्सों में उसको खोल के वहां पे स्मगल करके ईरान के अंदर ले जाया गया। जहां तक उनकी मॉनिटरिंग का ताल्लुक है, इस हवाले से इसराइल के खुफिया एजेंट्स ने उस अखबार को बताया है कि हमें यह भी पता होता था कि मोहसिन फ़खरीज़ादा साहब ने आज कौन सा परफ्यूम लगाया हुआ है, आज उन्होंने क्या खाया है, वो किस टाइम सोते हैं, किस टाइम शेव करते हैं। 8 महीने तक उनकी निगरानी हुई कि हम फ़खरीज़ादा साहब के इतने करीब पहुंच गए थे इन 8 महीनों के दौरान कि जब वो सुबह शेव करते थे या कोई आफ्टर शेव लगाते थे, तो उसकी खुशबू भी हमें पता चल जाती थी कि ये कौन सा आफ्टर शेव है। इस तरह उन्होंने उनकी निगरानी की, उनकी निगरानी होती रही, और फिर उनको तेहरान से बाहर उनका जो विला है, एक उनका घर था जो तेहरान से बाहर था, वहां पे वो अक्सर जुम्मे के रोज जाते थे। वहां से जब वो फिर आ रहे थे तो रास्ते में फिर उनकी टारगेट किलिंग हुई। इस हवाले से बताया गया कि बंदूक वहां पे फिट की गई, ये बंदूक टुकड़ों के अंदर ईरान के अंदर स्मगल की गई। उसकी एक वजह यह भी थी कि ये बहुत भारी थी, इसका वजन तकरीबन 1 टन था। अब 1 टन इसका वजन क्यों था? 1 टन इसका वजन इसलिए था कि इसके अंदर बारूद नस्ब था। बारूद इसलिए नस्ब किया गया कि जब इसके जरिए उनकी टारगेट किलिंग की जाएगी, रिमोट कंट्रोल के जरिए ये बंदूक कंट्रोल होती थी। मोहसिन फ़खरीज़ादा साहब की टारगेट किलिंग के बाद, उनको मारने के बाद, इस बंदूक को तबाह कर दिया जाएगा। और फिर उन्होंने किया भी ऐसे, जब उनको टारगेट किया गया, रिमोट कंट्रोल के जरिए इस बंदूक को चलाया गया। और मोहसिन फ़खरीज़ादा के साथ उस वक्त तकरीबन 12 बॉडी गार्ड्स और उनकी वाइफ भी उनके साथ थी। ईरान ने ये क्लेम किया कि उनके बॉडीगार्ड ने अपने आप को उनके ऊपर फेंक दिया, बॉडीगार्ड को भी गोलियां लगी, लेकिन इसराइली एजेंट्स का ये कहना है कि किसी को और कोई गोली नहीं लगी, सिर्फ उनको टारगेट किया गया। और एन ये बिल्कुल प्रिसाइज निशाना था, और उस बंदूक के जरिए निशाना लगाया गया, और मोहसिन फ़खरीज़ादा साहब भी सिर्फ इससे हिट हुए। और जब उनको हिट कर लिया गया, फिर रिमोट कंट्रोल के जरिए ही उस बंदूक को तबाह कर दिया गया। जो वो वेपन सिस्टम था उसको तबाह कर दिया गया, जिस तरह मैंने आपको पहले भी बताया कि उसके अंदर बारूद नस्ब था। अब जो मोहसिन फ़खरीज़ादा साहब हैं, इस हवाले से बहुत सारी इंफॉर्मेशन तो सामने आई है, पहले मैंने भी वीडियो बनाई। ये बहुत इंपॉर्टेंट शख्सियत थे ईरान के जौहरी प्रोग्राम के अंदर। और इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इसराइल ने अगरचे के सरकारी तौर के ऊपर इस चीज़ को तस्लीम नहीं किया कि हमने उनको मारा है। कुछ उनके वजीरों से कल लोगों ने पूछा भी, मीडिया ने पूछा भी, तो उन्होंने कहा जी हम इस हवाले से कोई बयान नहीं देंगे। इसराइल का ये पुराना तरीका कार है कि वो बंदा मार भी देते हैं, फिर मीडिया में उसकी तशहीर भी कर देते हैं, मीडिया तक इंफॉर्मेशन भी पहुंचा देते हैं ताकि लोगों को पता चल जाए कि हमने मारा है। लेकिन जब उनसे ऑफिशियल कोई बयान लिया जाए तो वो ऑफिशियल बयान कोई नहीं देते। 2018 में इसराइल के वजीर आजम ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बेंजामिन नेतन्याहू साहब ने। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स दिखाए। उन्होंने कहा कि ईरान बहुत तेजी से अपने जौहरी प्रोग्राम को आगे लेके जा रहा है, और कुछ ही अरसे में ये जौहरी बम बनाने के काबिल हो जाएंगे। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने मोहसिन फ़खरीज़ादा का जिक्र किया, और मोहसिन फ़खरीज़ादा के हवाले से उन्होंने कहा कि ये इंतहाई इंपॉर्टेंट शख्सियत हैं,
اور یہ وہ شخص ہے جو اس بم کو آگے لے کے جا رہا ہے, اس ریسرچ کو آگے لے کے جا رہا ہے. تو اسی وقت کچھ لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ اب یہ محسن فخری زادہ کو ٹارگٹ کریں گے. یہاں پہ ایرانی سیکیورٹی ایجنسیوں کی کمزوری بھی ہے کہ سب کو پتا تھا کہ فخری زادہ صاحب کا نام اسرائیل کے وزیر اعظم نے لیا ہے, اور اگر انہوں نے نام لیا ہے تو اب ان کو ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے. لیکن اس کے باوجود ان کو فول پروف سیکیورٹی اس طرح نہ دی گئی. سیکیورٹی ان کے پاس تھی, جس طرح میں نے پہلے بھی بتایا, تقریباً 12 باڈی گارڈ ایک وقت میں ان کے ساتھ ہوتے تھے. لیکن اس کے باوجود اسرائیلی ایجنٹس کا وہاں پہ پہنچ جانا, ان کی نگرانی کرنا اور اس کے بعد ان کو مار دینا, تو کہیں کوئی کمزوری رہ گئی, کہیں نہ کہیں کوئی کوتاہی رہ گئی, جس کی وجہ سے محسن فخری زادہ صاحب کو نشانہ بنایا گیا. اب جس طرح میں آپ کو بتا رہا تھا کہ محسن فخری زادہ صاحب بہت امپورٹنٹ فگر تھے ود ان جوہری پروگرام, اس پروگرام کے لیے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ تھے. اب اس حوالے سے کچھ ماہرین کا کہنا ہے کہ محسن فخری زادہ کے جانے کی وجہ سے ایران کا نیوکلیر پروگرام پیچھے چلا گیا. کچھ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ 3 مہینے کے اندر ایران بم بنا سکتا تھا, لیکن محسن فخری زادہ صاحب کے جانے کی وجہ سے اب یہ پروگرام 2-3 سال پیچھے چلا گیا. اب اس میں کتنی صداقت ہے, کیا ایک شخصیت کے جانے سے سارے راز بھی چلے جائیں گے, ساری ٹیکنالوجی بھی چلی جائے گی, یہ ایک الگ بحث ہے. لیکن آج یہ میڈیا کے اندر رپورٹ ہو رہا ہے, برطانوی میڈیا کے اندر اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ امریکن میڈیا کے اندر بھی یہ رپورٹ ہوا. حالیہ عرصے میں اسرائیل نے صرف محسن فخری زادہ صاحب کو ٹارگٹ نہیں کیا, اس کے علاوہ اسرائیل نے کئی سو ڈرون حملے کیے ہیں شام کے اندر. شام کے اندر جی انہوں نے ڈرون حملے کیوں کیے ہیں؟ اسرائیل کا کہنا ہے کہ اس وقت شام کے اندر ریولوشنری گارڈ ایران کی فوج کے لوگ موجود ہیں, اور انہوں نے دمشق کے اندر ایک اپنا ہیڈ کوارٹر بھی بنایا ہوا ہے, جہاں سے وہ بیٹھ کے جنگجوؤں کو کنٹرول کرتے ہیں, حزب اللہ کے ساتھ کوارڈینیٹ کرتے ہیں. میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ کئی 100 ڈرون حملے کیے ہیں اسرائیل نے شام کے اندر, ٹارگٹ کرنے کے لیے ریولوشنری گارڈ کی اعلیٰ قیادت کو. ایون جو جنرل سلیمانی ہیں, جن کی اسیسینیشن ہوئی تھی عراق کے اندر, ان کے اوپر بھی حملے کیے گئے جب وہ شام کے اندر موجود تھے. ڈرون حملوں کے ذریعے ان کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی, حزب اللہ کی اعلیٰ قیادت کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی. دمشق کے اندر ایک بلڈنگ کو ڈرون حملے کے ذریعے نشانہ بنایا گیا, اسرائیل نے وہاں پہ ڈرون حملہ کیا, اور اسرائیل نے یہ دعویٰ کیا کہ یہ جو بلڈنگ ہے یہ ہیڈ کوارٹر ہے ریولوشنری گارڈ کا. اسرائیل شام کے اندر بھی یہ کوشش کرتا رہا کہ ایران کی فوج کی جو اعلیٰ کمان ہے, جو وہاں پہ وزٹ کرتے ہیں, وہاں پہ جاتے ہیں, ان کو ٹارگٹ کیا جائے. اس حوالے سے اسرائیل امریکہ اور ایک عرب ملک کے ساتھ مل کے بھی پلاننگ کرتا رہا. خصوصاً جو جنرل سلیمانی تھے, ان کی ٹارگٹ کلنگ کے حوالے سے ایک عرب ملک کے ساتھ بھی مشاورت کی گئی, اور یہ کوشش کی گئی کہ کسی طریقے سے ان کو شام کے اندر ٹارگٹ کیا جائے. لیکن ایسا ممکن نہیں ہو سکا, اور بعد میں پھر ان کو عراق کے اندر ٹارگٹ کرنا پڑا. امریکہ نے ٹارگٹ کیا, امریکہ نے خود ذمہ داری لی کہ ہم نے ٹارگٹ کیا ہے. تو یہ بہت امپورٹنٹ انفارمیشن آج سامنے آئی ہے, جو اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد کے ایجنٹس سامنے لے کے آئے ہیں. ایک جوئش نیوز پیپر کو انہوں نے یہ انفارمیشن دی ہے. اس جوئش نیوز پیپر نے تمام انفارمیشن شائع کی ہے. اس پیپر کا نام ہے جوئش کرونیکلز. آپ اس کے حوالے سے گوگل بھی کر سکتے ہیں, اس کی ویب سائٹ بھی آپ کو مل جائے گی. اس کی ویب سائٹ کے اوپر ابھی یہ سٹوری لگی ہوئی بھی ہے, بلکہ وہ لیڈ کر رہے ہیں سٹوری سے. تو یہ بہت امپورٹنٹ انفارمیشن تھی, اور میں نے سوچا کہ اس کو آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے. امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. شکریہ.